स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर मिलादुन्नबी का 19वां अजीम शान जलसा बतारीख 22 अगस्त 2026 बरोज हफ्ता बाद नमाज इशा बमुकाम पहाड़ी शरीफ बस स्टैंड। सदर जलसा डॉक्टर सैयद मोहम्मद महमूद सफ़ीउल्लाह हुसैनी अलमारूफ वक़ार पाशा साहब। सिर्फ 99,000 रुपए में शानदार उम्रा पैकेज, डायरेक्ट फ्लाइट प्लस मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत, 2 इजाफी उम्रे का सुनहरा मौका। अल सिद्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स। अस्सलामुअलैकुम, अब्दुल खादर के साथ आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज़। आइए देखते हैं 17 अगस्त की 25 खबरें सिर्फ 5 मिनट में। 5 अरब ममालिक की इसराइल पर तनक़ीद, ट्रंप के गज़ा अमन मंसूबा मुस्तरद करने पर एतराज़, मिस्र, कतर, सऊदी और इमारात की मज़म्मत, अमन को खित्ते के लिए अहम करार दिया। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामिनाई और सदर पज़ेश्कियान की मुलाकात की वीडियो हुई वायरल। 2 रोज़ कबल मुलाकात का दावा, वीडियो सोशल मीडिया पर तेज़ी से गर्दिश करने लगी। मुलाकात की आज़ादाना तस्दीक सामने नहीं आई। ईरान का अमेरिकी फ़ौजियों पर इनाम का ऐलान, एक अमेरिकी सिपाही के कत्ल पर $30,000, ख़वातीन हमलावरों के लिए इनाम दुगना करने की पेशकश, फ़ौजी सरबराह का ऐलान। ईरानी पार्लियामेंट स्पीकर गालिबफ का जंग में फतह का दावा, कहा ईरान ने फ़ौजी व सियासी महाज पर हासिल की कामयाबी, अमेरिका व इसराइल के 9 मकासद नाकाम बनाने का दावा। तुर्किया पर हमला हुआ तो जंग से पीछे नहीं हटेंगे, तुर्क सदर तैयब एर्दोआन का इसराइल को 2 टूक पैगाम, कहा जंग नहीं अमन चाहते हैं, दिफा के लिए भरपूर जवाब देने का अज़्म। ट्रंप का सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान के दिफाई मुआहदे का खैर मकदम, इसे मशरिक़ वस्ता के इत्तेहाद की जानिब बड़ा कदम करार दिया, तीनों ममालिक की क़यादत को दी मुबारकबाद। अफगानिस्तान में तालिबान के इक़्तिदार में 5 साल मुकम्मल, अफगान वज़ीर दाख़िला सिराजुद्दीन हक्कानी का गज़ा पर बयान, इसराइली हमलों की मज़म्मत, अफगान आज़ादी को अल्लाह की नेमत करार दिया। अमेरिकी रियासत इंडियाना में शदीद बारिश और सैलाब का कहर, 6 अफराद हलाक, अहम सड़कें ज़िरियाब, कई इलाकों में इनक़ला, सैलाबी पानी में बहने लगी गाड़ियाँ। क्रिस्टियानो रोनाल्डो का रिटायरमेंट का इशारा, 2027 सीज़न आखिरी हो सकता है, शानदार अंदाज में करियर ख़त्म करने की ख्वाहिश, फुटबॉल से विदाई का इम्कान। बांग्लादेशी PM तारिक रहमान का दौरा भारत से इनकार, शेख हसीना और हादी के कातिलों की हवालगी शर्त, वज़ारत ख़ारजा ने साज़गार माहौल पर दिया जोर। UGC नीट के अंग्रेज़ी, सोशियोलॉजी और कॉमर्स के दोबारा एग्ज़ाम, NTA का ऐलान, क्वेश्चन पेपर में गलतियों की शिकायत के बाद फैसला। एयर इंडिया के मजीद 2 पायलट्स ड्रग टेस्ट में नाकाम, दूसरे टेस्ट के नताइज का इंतजार, दोनों को ड्यूटी से हटाया गया। फुगेट दहली वाक़े के बाद क़वानीन सख्त। इंस्टाग्राम पर दिमागी नक्सल पार्टी का अकाउंट वायरल, एक दिन में 1,60,000 फॉलोवर्स, अचानक अकाउंट हुआ गायब, बनाने वाले की शनाख्त ना आ सकी सामने। सीनियर कांग्रेस कायद P चिदम्बरम ने तंजिया अंदाज में कहा, मुझे दिमागी नक्सल होने पर फख्र, किरण रिजिजू का दिमागी नक्सल बयान पर रद्द-ए-अमल, अपोजिशन को दिमागी नक्सल कहने से किया इनकार। मैंने दावतनामा कबूल ही नहीं किया, चीफ जस्टिस सूर्यकांत का नलसार कॉन्वोकेशन से मुताल्लिक़ बयान, तलबा के एक ग्रुप ने दावत पर किया था एतराज़। मुल्क में हिंदू या मुसलमान नहीं बल्कि बच्चों का मुस्तक़बिल खतरे में, बाबा रामदेव का बच्चों के एहतजाज में इस्तेमाल पर एतराज़, नाबालिगों को सियासी एहतजाज से दूर रखने की अपील। शहजाद पूनावाला ने BJP से दिया इस्तीफ़ा, माशी व शख्सी मसाइल का दिया हवाला, 30 जुलाई का इस्तीफ़ा मुस्तरद हुआ था, अब इस्तीफ़ा कबूल करने पार्टी से की दरख्वास्त। दिल्ली मेट्रो में खातून की मुबैना तस्वीर लेने पर हंगामा, मुसाफिर ने CISF एहलकार को घेर लिया, फ़ोन में तस्वीर मिलने पर बढ़ा तनाज़ा, एहलकार मुअत्तल, महकमाना तहक़ीक़ात शुरू। बिहार के लखीसराय में अशोक धाम मंदिर में भगदड़, 7 भक्तों की मौत, 1 दर्जन से ज़्यादा ज़ख्मी, 2 ट्रेनों से बड़ी तादाद में पहुंचे थे भक्त।
تلنگانہ SIR ڈرافٹ رول کر دی گئی جاری، 2,64,00,000 ووٹر شامل، 73,40,000 نام باہر، قریب 94,00,000 ووٹروں کو نوٹس ہوگی جاری، 16 سپٹمبر تک دعوے اور اعتراضات کیے جا سکتے ہیں داخل۔ تلنگانہ پولیس کا AI پر زور، تحقیقات اور ایمرجنسی ریسپانس ہوگا تیز، ڈائل 112 میں AI سے کال لوکیشن کی فوری شناخت، پولیس و عدالتوں کے درمیان ریئل ٹائم ڈیٹا شیئرنگ۔ ریونت ریڈی کا BRS پر اکھورا پوجا اور کالے جادو کا دوبارہ الزام، تلنگانہ میں بارش روکنے کے لیے رسومات کا دعویٰ، الزامات پر سیاسی تنازع مزید بڑھ گیا۔ اسٹوڈنٹ ایکٹیوسٹ نیہا بورا کی حیدرآباد میں طلبہ سے ملاقات، آئین کے لیے ڈٹنے والے طلبہ کی تعریف، بار کونسل چیئرمین منن کمار مشرا کی معافی پر طنز، طلبہ کی ہمت کو پیش کیا سلام۔ حیدرآباد میں 21 سالہ نوجوان لڑکی کا لرزہ خیز قتل، بوائے فرینڈ نے گرل فرینڈ کو چاقو سے قتل کر کے لاش تھیلے میں ڈال کر ہوا فرار، پولیس نے کیس درج کر ملزم کو کیا گرفتار۔ سونے کی قیمت میں پھر اضافہ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش آن کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,42,200 روپے فی تولہ، شہر میں 24 کیرٹ 1,55,200 روپے فی تولہ، پیور چاندی 2,55,000 روپے فی کلو۔ BBN اسپیڈ نیوز میں فی الحال ابھی اتنا ہی۔ میں ہوں عبد القادر، ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ میلاد النبی کا 19واں عظیم و شان جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب کی جانب سے، جو بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کے دامن میں رہتے ہیں، بتاریخ 22 اگست 2026 بروز ہفتہ بعد نماز عشاء بمقام پہاڑی شریف بس اسٹینڈ۔ صدر جلسہ ڈاکٹر سید محمد محمود صفی اللہ حسینی المعروف وقار پاشا صاحب۔ انشاءاللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی قرآن اندازی کے ذریعے ہر جمعرات پابندی کے ساتھ محفل درود و سلام 313 میں جو حاضر ہوتے ہیں، ان میں سے خوش نصیب کو کنوینر جلسہ عمرہ بھیجنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ اس بابرکت محفل میں اپنے دوست و احباب کے ساتھ تشریف لائیں۔ بانی جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب، کنوینر جلسہ الحاج محمد پاشا قریشی صاحب۔ السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز پیش کرتا ہے ایک شاندار اور یادگار عمرہ پیکج، صرف 99,000 روپے سے شروعات۔ کیا آپ بھی بیت اللہ شریف کی حاضری اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا خواب سجائے بیٹھے ہیں؟ تو اب دیر کس بات کی؟ ڈائریکٹ فلائٹ بذریعے ایئر انڈیا جدہ، 2 اضافی عمرہ ادا کرنے کا سنہرا موقع، پہلا عمرہ آن ارائیول 2 صلح حدیبیہ سے اور 3 طائف کی بستی سے۔ مکہ و مدینہ کے مقدس مقامات کی مکمل زیارت، تجربہ کار معلم کی رہنمائی کے ساتھ، مکہ و مدینہ میں بالکل قریب اسٹے، آرام دہ AC لگژری بس ٹرانسپورٹ، 3 ٹائم حیدرآبادی کھانا، بفے سسٹم، چائے اور جوسز، لانڈری سہولت، 5 لیٹر زمزم اور احرام بھی فری، 3 خصوصی بیگز فری۔ خواہش آپ کی خدمت السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز کی، ابھی رابطہ کیجئے۔ 15 سالہ تجربے کار السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز، رج منڈل بازار، ریلوے اسٹیشن مین روڈ، سکندرآباد۔